11 मई से मरीख अरूज पर वो खुशकिस्मत तरीन नाम, मर्द हो, खवातीन हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, जिनके हालात में बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है, जिनको कामयाबियां मिलेंगी और जिनके मामलात जो के पैसों से मुतल्लिका हैं, कामों की रुकावट से मुतल्लिका है, दुश्मनी से मुतल्लिका है, उन तमाम मामलात में जिस तरह कई लोग दुश्मन हो जाते हैं और मुकाबले पे उतर आते हैं हसद बुगद और कीना की वजह से, उनके मामलात में कितनी बड़ी मदद आएगी। बिल्कुल जनाब, 2026 के दिसंबर तक की एनर्जी ऐसी और एक खास वजीफा जो कि आपकी जिंदगी बदल सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 11 मई से मरीख अरूज पर, मरीख सियारे को, मार्स की एनर्जी को, बिल्कुल जनाब जंगो जदल, पावर, इक्तदार और एस्टेब्लिशमेंट की एनर्जी, बल्कि अथॉरिटी की एनर्जी से मुतल्लिका भी बात की जाती है। अब कई नामों को वो पावर्स मिलने जा रही हैं, कई नामों की जिंदगी में वो चेंज आने जा रहा है, क्योंकि जब मरीख अरूज पर होता है तो फिर जिंदगी में एक मकाम मिलता है, एक एनर्जी मिलती है, एक पावर मिलती है। तो जनाब आज खुशकिस्मत तरीन नामों के बारे में बात होगी और मरीख का सदका क्या होगा वो भी बताया जाएगा। याद रखिए, मरीख को 7 दिनों में बरोज मंगल प्रेजेंटेशन मिलती है। मंगल वाला दिन मार्स की एनर्जी को प्रेजेंट करता है। आज की वीडियो में वो अल्फाबेट जिनका नाम बताया जाएगा और उनकी नेगेटिव एनर्जी क्या खत्म होगी या पॉजिटिविटी क्या आएगी, उसके बारे में भी डिटेल के साथ बताया जाएगा। आप लोगों का मून मैसेज और सन मैसेज का भी जिक्र होगा और खास वजीफा वो भी इसी वीडियो में होगा, जिसके करने से आपकी जिंदगी की नेगेटिविटी दूर होगी, कामयाबियां मिलेगी और अल्लाह का खास करम, मदद और नुसरत भी मिलेगी। सबसे पहले अल्फाबेट, जिन लोगों का नाम ए से शुरू होगा, मरीख के 11 मई पे अरूज पे होने से ए वालों की एनर्जी में पैसे के मामलात में स्टेबिलिटी आना शुरू हो जाएगी। अगर आपके कर्जे के मामलात थे, कामों में रुकावट थी, नेगेटिविटी थी, काम नहीं चल रहे थे, तो जनाब अब ए वाले पैसों से मुतल्लिका मामलात में एक बड़ा चेंज देखेंगे। और मून आपको मैसेज दे रहा है कि इस एनर्जी के होते हुए अपनी अना को रास्ते में नहीं आने देना, क्योंकि आपका तो अपना ही मार्स है। तो आप अपनी पावर्स को अपने बिजनेस, अपने कैरियर और अपने आने वाले वक्त में यूज करें और कामयाबियां समेटें। दूसरा अल्फाबेट जो कि बेहतरीन एनर्जी का मालिक नजर आता है वो है जनाब एल वाले। सबसे जबरदस्त बात यह कि पार्टनरशिप बढ़ेगी, एनर्जी चेंज आएगा, मजबूती मिलेगी, कामयाबी मिलेगी, हालात में एक बड़ी ही जबरदस्त मदद आएगी। मून कहता है अपना ध्यान ठीक करें और सन आपको कह रहा है जनाब डोंट स्टॉप, अब रुकना नहीं, आगे बढ़ना है, क्योंकि अब कामयाबियों का एक नया दौर शुरू होने जा रहा है। तीसरा अल्फाबेट है जनाब वाई वाले। वाई वालों की नेगेटिविटी दूर होगी, रुकावटें दूर होंगी और जो लोग आपसे चीटिंग कर रहे थे वो चीटिंग वाले लोग पीछे हटेंगे और अपने माजी को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना, मून कह रहा है। और सन कह रहा है इन द नियर फ्यूचर बड़ी कामयाबियां और बड़ी तब्दीलियां मिलने वाली हैं और बड़े तब्दीलियों के साथ साथ कामों में मदद भी आएगी। उसके बाद जो अल्फाबेट है वो है जनाब एफ वाले। एफ वालों के लिए एक बड़ा ही माली तब्दीली का सफर शुरू होने जा रहा है। एफ वालों के कारोबारी मामला, जॉब से मुतल्लिका मामला, कैरियर से मुतल्लिका मामलात में एक बहुत ही जबरदस्त पॉजिटिविटी आने जा रही है। एफ वालों की अगर मैं एनर्जी की बात करूं तो शादी और रिलेशन से मुतल्लिका भी कामयाबियां मिलेंगी और मोहब्बत का नया सिलसिला भी शुरू हो सकता है और दिस सिचुएशन विल इंप्रूव, तो जो सूरत हाल वो भी बेहतरी की तरफ जाएगी। तीसरा अल्फाबेट है जनाब एच वाले। एच वालों के माली मामलात, रूहानी मामलात, पैसों से मुतल्लिका मामलात, कर्जे के मामलात बिल्कुल बेहतर होंगे, अथॉरिटी बढ़ेगी, कद काट में इजाफा होगा, नए कैरियर का आगाज होगा,
جو لوگ لوہے سے متعلقہ کام کرتے ہیں، جو لوگ میٹل سے متعلقہ کام کرتے ہیں، گاڑی کا کام، ان کی انرجی میں، ان کے کاموں میں بڑا ہی فائدہ ہوگا۔ میں آپ لوگوں کی بات کروں کہ نیگیٹیوٹی دور ہوگی، کاموں میں مدد آئے گی، اور سن آپ کو کمپرومائز کا میسج دے رہا ہے، اور مون آپ کو کہہ رہا ہے جناب اپنے لیے بھی وقت نکالیے، ریلیکس رہیں، جس سے انرجی آپ کی بوسٹ کرے گی۔ اس کے بعد ہے جناب الفابیٹ آر والے خاص کر 11 مئی سے مریخ عروج پر ہوگا، تو آر والوں کی سستی، کاہلی، نیگیٹیوٹی اور اوور تھنکنگ ختم ہوگی۔ آر والوں کی بات کر رہا ہوں تو خوشحالی آئے گی، گھر کے معاملات میں چینج آئے گا، فیملی کے معاملات سے متعلقہ ایک بڑی تبدیلی آئے گی۔ آر والوں کو سن انرجی کہہ رہا ہے ریمین پوزیٹیو ہو جائے، اور سورج کے ساتھ ساتھ مون کہہ رہا ہے نتائج پہنچ کے اندر ہیں۔ اس کے بعد ہے جناب ٹی والے۔ دیکھیں ٹی والے ماضی سے باہر نکل جائیں اب، اور آگے کا سوچیں، نیگیٹیوٹی دور ہوگی، جذباتیت اور عملیت میں توازن رکھیں، اور ٹی والوں کے لیے یہ ہے کہ اب مالی معاملات بہتری کی طرف جانے کا ایک سلسلہ شروع ہونے لگا ہے، اور مون میسج دے رہا ہے کہ بہتری کے ساتھ ساتھ آپ کو پریشان نہیں ہونا، نو نیڈ ٹو وری، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد جناب این والوں کی انرجی میں بوسٹ آئے گا، اتھارٹی آئے گی، پاور آئے گی، پیسہ آئے گا، عزت، وقار، شہرت میں اضافہ، کاموں کی رکاوٹیں دور ہوں گی، روحانیت میں اضافہ اور دعاؤں کی قبولیت کا خاص وقت، اور طاقتور تبدیلی کی توقع رکھیں اس میں۔ اور اب تو خبریں ہیں، اب تو انرجی ہے، اب تو پاور ہے، اب تو بڑی تبدیلی ہے۔ اس کے بعد ہے جناب زیڈ والے۔ اگر میں زیڈ والوں کی بات کروں تو زیڈ والوں کی نیگیٹیوٹی دور ہوگی، کاموں کی رکاوٹیں دور ہوگی، اور آپ کے خوابوں کو ایک عملی منصوبہ بھی مل جائے گا، اور بہتری کے ساتھ معاملات بڑھیں گے۔ ایک ہی کارڈ کی انرجی، اگر آپ آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، اپنے کاموں میں چینج چاہتے ہیں، تو پھر اب آپ کے حالات میں ایک بڑا پازیٹیو چینج آئے گا، اور آپ کو سن کہہ رہا جو آپ انتظار کر رہے تھے، وہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد ہے جناب ایس والوں کی انرجی کی بات کروں تو روحانیت میں اضافہ ہے، پاورفل چینج ہے، اقتدار ہے، جن کے جاب کے ایشو تھے وہ تو حل ہوں گے، جن کے پیسے کے ایشوز تھے وہ سالو ہوں گے، اور یہاں پہ چاند آپ کو کہتا ہے کہ منفیت کو رد کرنے کا وقت ہے، اور سورج آپ کو کہہ رہا ہے جناب یہاں پہ آسک فار ہیلپ فرام ادر، دوسروں سے بھی مدد لیں۔ ایک بڑی تبدیلی ہے، بڑی چینج ہے، نظام کی تبدیلی ہے، نظام کی چینج ہے، پازیٹیوٹی ہے۔ اور اس کے بعد ہے جناب میرے پاس ڈبلیو والوں کے مالی معاملات بھی بہتر ہوں گے، کامیابی ملے گی، اپرچونٹی ملے گی، اور مون کہہ رہا ہے یہ وقت ہے شفا کا، چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں، اور سن کہہ رہا ہے بی assertive کا۔ اور جناب یہاں پہ ایک ہی کارڈ آپ کو کسی سے بھی لڑائی جھگڑا اور بحث سے بچانے کا میسج دے رہا۔ تو یہ ٹاپ کے الفابیٹ تھے 11 مئی سے لے کر جو ہے آگے 2026 کے اینڈ تک، دسمبر تک کی انرجی ہے۔ جب بھی آپ کی نظر میں یہ میری ویڈیو جائے، آپ نے کسی بھی مہینے میں، یعنی کہ مئی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر تک، کسی بھی ٹیوزڈے یعنی بروز منگل ایک عمل کر لینا ہے۔ مارس کو پریزنٹ کرتا ہے گوشت، ریڈ کلر کی دال ہوتی ہے، مل جاتی ہے بازار سے، یا مکس دالیں لے لیں۔ اس کے اوپر آپ نے سورہ فلق اور سورہ ناس ملا کے 21 دفعہ پڑھنی ہے، اور اپنے مارس کا، اپنی نیگیٹیوٹی کا، اپنے کاموں کی رکاوٹ کا، نظر بد کا، جادو کا، شیطانی اثرات کا، اور غصے کا، جذبات کو کنٹرول کرنے کا عمل کرنا ہے۔ شرط یہ ہے کہ جو لوگ یہ عمل کریں وہ مجھے میسج ضرور کریں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کے نام سے متعلقہ بالکل جناب وہ اجازت دی جائے گی، اور وہ صدقہ جو سوٹ کر رہا ہے، اور خاص کر وہ دعا بھی بتا دی جائے گی جو آپ کے لیے مارس کا، مریخ کا اسم اعظم ہوگا، اور اس عمل کو پڑھ لیجیے گا، پھر کسی میدان پہ ناکامی نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں گے۔